प्यारे बच्चों, वेलकम है आपका टूडे हिंदी बिंदास में। जल्दी से चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दे। फिर कहानी शुरू करते हैं। सुबह के मॉर्निंग वॉक से तो मैं एकदम फ्रेश हो जाता हूँ। अरे गोरी, एक और बात का पता है? आपकी जो सहेली है, हमारी हमसाई चमकीलो, पूरी रात बेचारी का बुरा हाल था दर्द से। अभी अभी सुन के आया हूँ बाहर। बेचारी पूरी रात परेशान रही है, बीमार थी वो। उसकी अचानक से तबीयत ख़राब हो गई। न जाने उसको क्या मसला हो गया, पूरी रात उसकी बहुत बुरी गुजरी है। अरे कालू, चमकीलो तो बिल्कुल ठीक थी, अब अचानक से क्या हो गया? चलो उसका पता करके आते हैं। ये कहते ही गौरी और उसका मियाँ चमकीलो के घर पहुंच जाते हैं। अरे चमकीलो बहन, क्या हो गया है तुम्हें? अभी अभी मेरे शौहर ने आके बताया है पूरी रात तुम्हारी तबीयत खराब थी। हाँ हाँ बहन, मेरी तो जान ही निकल गई है। ना जाने कैसा दर्द शुरू हो गया है, मेरा तो पता ही नहीं। अभी ये डॉक्टर को भी बुलाया है, ना जाने क्या बताता है ये डॉक्टर। कालू मियाँ, मैंने चमकीलो को अच्छे तरीके से देखा है, मुझे खुद नहीं समझ आ रही। आप लोग ऐसा करो कि इसको किसी बड़े अस्पताल में ले जाओ। आप कॉल करो 1122 पे, एम्बुलेंस मंगाओ और इस बेचारी को ले जाओ अस्पताल। इसकी हालत बहुत ख़राब है। हाँ हाँ कालू मियाँ, वो फ़ोन करो जल्दी 1122 वालों को, एम्बुलेंस लेके आए, इस बेचारी को ले जाए। है मेरा तो दिल बड़ा ही घबरा रहा है, बेचारी कहीं मर ही ना जाए। बड़ा अच्छा शुगर लगाए फिरती थी मोहल्ले में सारा दिन ये। आए हाय प्यारे बच्चों, इतने में एम्बुलेंस आ गई और चमकीलो को एम्बुलेंस पर अस्पताल में जल्दी से स्ट्रेचर पर लिटाया चमकीलो को और फिर डॉक्टर झटका के रूम में ले गए। डॉक्टर झटका ने जल्दी से चमकीलो का चेकअप शुरू कर दिया। बेचारी को बड़ी दर्द थी। डॉक्टर झटका जल्दी से जाते हैं और दर्द का इंजेक्शन लेकर आते हैं। चमकीलो को जैसे इंजेक्शन लगता है, बेचारी के दर्द में ज़रा कमी आती है और वो सुख का सांस लेती है। कुछ ही आराम आता है चमकीलो को कि इतने में गौरी और उसका मियाँ अस्पताल के रूम में आ जाते हैं। हाँ चमकीलो बहन, बताओ अब कैसी तबीयत है? ना पूछो, पूरी रात मेरे तो पसीने छूट गए दर्द से, मुझे समझ नहीं आ रही थी। अभी डॉक्टर झटका ने इंजेक्शन लगाया है, ज़रा आराम आया है मुझे। अब देखो आगे पता नहीं क्या बताता है डॉक्टर। हाँ हाँ बहन, ना परेशान ना हो, इंशाल्लाह जल्द ठीक हो जाओगी। मैं अभी झटका से बात करता हूँ कि आखिर हुआ क्या हमारी चमकीलो बहन को। अचानक से क्या हो गया इसे? आप लोग परेशान ना हो, इंशाल्लाह चमकीलो आपकी ठीक हो जाएगी। अरे डॉक्टर झटका साहब, हमें बताएं तो सही, आखिर कोई बड़ी बीमारी तो नहीं लग गई हमारी ये बहन चमकीलो को? अल्लाह भला करे, इसका पूरा दिन पूरे जंगल में शोवर लगाए फिरती थी, अब ना जाने इसे अचानक। आप परेशान ना हो, मैं सीटी स्कैन करता हूँ इसका। प्यारे बच्चों, डॉक्टर झटका चमकीलो को सीटी स्कैन रूम में ले जाते हैं और सीटी स्कैन करते हैं। जैसे ही चमकीलो का सीटी स्कैन होता है, डॉक्टर के चेहरे का रंग उड़ गया। ये देखकर चमकीलो भी परेशान हो गई। अरे भैया डॉक्टर, मुझे बताओ तो सही, ऐसा क्या आपको नज़र आ गया? अरे बहन परेशान ना हो, बस अल्लाह भला करेगा। मैं मज़ीद भी देखता हूँ कि आपको क्या हुआ है। ऐसे नहीं, पूरी रात आपको दर्द पड़ गई थी। अल्लाह बेहतर करेंगे, आप परेशान ना हो। आए है डॉक्टर झटका, मेरी तो जान निकली जा रही है। आपने पता नहीं इस स्कैन में ऐसा क्या देख लिया, आपका तो मुंह ही बन गया। अरे बहन परेशान ना हो, मैं कह रहा हूँ ना। ये कहकर डॉक्टर झटका सीटी स्कैन की रिपोर्ट लेने के लिए चले जाते हैं। अरे बहन चमकीलो, क्या कहा डॉक्टर ने? सीटी स्कैन में क्या आया है? आए मुझे तो कुछ नहीं पता गौरी बहन। कालू कवा, मुझे तो कुछ भी नहीं समझ आ रही कि मुझे अचानक से क्या हो गया। मेरा सीटी स्कैन करके तो डॉक्टर के चेहरे का रंग ही उड़ गया। कल तक तो मैं अच्छी भली थी, अब ये डॉक्टर झटका को कैंसर वैंसर ना निकाल दे मुझे। अच्छा सब छोड़ो कालू भैया, ये तो जाके पता करो मेरा बिल कितना बना है। बीमारी है एक तरफ, बिल का सुन के तो मेरा तो और हार्ट अटैक हो जाना। अरे बहन टेंशन ना लो, आपका वो कार्ड नहीं बना हुआ क्या पंजाब हुकूमत वाला? हाँ हाँ मुझे याद है, आप मुझे तो कोई फिक्र ही नहीं है। आप जितना बिल आ जाए वो डॉक्टर को कार्ड मेरे पर्स से निकाल के दे दो। जितना बिल आया है वहाँ से निकाल लिया डॉक्टर झटका। बस से चमकीलो, जल्दी से ठीक हो के घर चलो। पता नहीं क्या हो गया है तुम्हें, मेरा तो दिल बैठा जा रहा है। तुम्हारे बगैर तो मोहल्ले में रौनक ही ख़त्म हो जाएगी। आए हाय गौरी, अच्छी बात करो। चमकीलो को क्या होने लगा? छोटी मोटा दर्द था, बस ठीक हो जाएगा। अभी लेके चलते हैं इसे घर। वो डॉक्टर रिपोर्ट लेके आए, देखते हैं कुछ भी नहीं होगा।
پیارے بچوں، یہ تھا چمکیلوں کی بیماری کا فرسٹ پارٹ. اگلے پارٹ کے لیے انتظار کیجیے گا. اللہ حافظ. پیارے بچوں، سیکنڈ پارٹ میں آپ سب کا سواگت ہے. چمکیلوں کے پاس بیٹھے گوری اور کالو میاں ڈاکٹر صاحب کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ اتنے میں ڈاکٹر جھٹکا رپورٹ لے کے آتے ہیں. ڈاکٹر جھٹکا، سیٹی سکین نے کیا بتایا ہماری چمکیلوں کا؟ بڑی فکر ہو رہی ہے، میرا تو دل ہی بیٹھا جا رہا ہے. گوری بہن، ٹینشن نہ لو، چنتا والی کوئی بات نہیں. اتنے میں بیماری سے لڑتی ہوئی چمکیلو بول پڑتی ہے. ارے ڈاکٹر بھیا، جلدی سے بتاؤ یہ سی ٹی سکین رپورٹ کیا کہتی ہے؟ میں تو بیماری میں سوچ سوچ کے کمزور پڑتی جا رہی ہوں. ڈاکٹر جھٹکا چمکیلوں کو ہمت دیتے ہیں. حوصلہ رکھو بہن، حوصلہ رکھو. مجھے تو لگتا ہے تمہیں کوئی نظر لگ گئی ہے. پورے جنگل میں چمکیلوں کے چرچے ہوا کرتے تھے. ڈاکٹر صاحب، اپنی رپورٹ میں ایسا کیا دیکھ لیے جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ آئے ہے ہماری چمکیلو رانی کو کیا ہونے لگ گیا اب؟ چلتے ہوئے ڈاکٹر جھٹکا نے کہا، کالو میاں ادھر آ کے ذرا فاصلے پہ میری بات سنو. چمکیلو بہن کو کینسر ڈائگنوز ہوا ہے. آئے ہے ڈاکٹر جھٹکا، ہم تو رول سے گئے. اس کے بعد چمکیلو کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا جاتا ہے اور گھر بھیج دیا جاتا ہے. گھر واپس آ کر چمکیلو کی حالت دن بدن بگڑتی جا رہی ہے. ٹھیک ہونے کی بجائے چمکیلو کمزور پڑ گئی. بچوں، چمکیلو کی حالت دیکھ کر گوری اور کالو میاں کو بھی فکر ہو گئی. ارے چمکیلو بہن، یہ فروٹ کھاؤ، دودھ پیو، کیوں اپنے اندر گھلتی ہی جا رہی ہو؟ کالو میاں، بس نہ پوچھو، مجھے تو ایسا لگتا ہے دوائیاں بھی اثر نہیں کر رہی ہیں. اب تو بس جنگل سے رخصت ہونے کا وقت آ گیا ہے. چمکیلو بہن، کیوں مایوسی والی باتیں کرتی ہو؟ ارے گوری، یہ دودھ دو چمکیلو کو، پیے ذرا، اس کی صحت بنے. یہ اسے سیب بھی کاٹ کے دو، کھائے پیے گی تو ذرا صحت اس کی بنے گی. ارے بھیا نہیں رہنے دو، مجھے تو بس لگتا ہے بیماری کا روگ ہی لگ گیا مجھے. کسی کی نظر کھا گئی ہے مجھے. پورے جنگل میں گھومتی تھی سارا دن میں تو. ارے پیاری چمکیلو، جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ، پھر وہی رونق بحال کرنا جنگل کی. بس کرو گوری بہن، کیا میں نے سنا نہیں تھا جب کالو بھیا کو بتا رہے تھے ڈاکٹر جھٹکا کہ مجھے کینسر کی بیماری ہے؟ آئے ہائے، نہ کرے ایسے. چمکیلو کہاں سے بول رہی ہو؟ ارے بس کرو، میں نے سارا سن لیا تھا. اب تو دوائیاں بھی اثر نہیں کر رہی ہیں. بس اب ختم ہو جاؤں گی میں جلدی. چمکیلو بہن ہمت کرو، ہم بس کچھ دیر تک تمہارے پاس پھر آتے ہیں. یہ کہہ کر کالو میاں اور گوری چلے جاتے ہیں اپنے گھر. کمرے میں اکیلے سوئی چمکیلو جنگل میں گزارے سہانے دن یاد کرتی رہتی ہے. آئے ہے اب تو زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں. کیسے پورے جنگل میں شغل لگائے پھرتی تھی، پورا دن ادھر اڑی ادھر اڑی. یہ سوچ رہی تھی کہ اتنے میں نورو بہن آ جاتی ہے. ارے چمکیلو، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میں نے سنا ہے تجھے کوئی بڑی بیماری لگ گئی ہے. ہائے نورو، نہ پوچھو، کیا حال کر دیا ہے میرا. ٹیکے لگا کے، دوائیاں کھلا کے یہ سیٹھی سکین مرا کیا ڈاکٹر جھٹکا نے. تو کہتا تمہیں کینسر ہے. کبھی مجھے بخار تک نہیں چڑھا اور اس مرے جھٹکے نے مجھے کینسر نکال کے رکھ دیا. آئے ہائے، کینسر؟ چمکیلو یہ کیا کہہ رہی ہو؟ ہاں میں صحیح کہہ رہی ہوں نورو بہن، میری رپورٹیں پاس رکھی ہیں. دیکھو ذرا، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں تمہیں کینسر کی بیماری لگ گئی اور سٹیج بھی آخری ہے میری. نہ کرو ایسے چمکیلو، یہ ڈاکٹر ایسے ہی کرتے ہیں سرکاری ہسپتالوں والے. چلو کل صبح میں تمہیں لے چلتی ہوں ادھر شوکت خانم ہسپتال، وہاں نئی رپورٹیں کرواتے ہیں، ٹیسٹ کرواتے ہیں. کہاں دیکھو چمکیلو چمکتی پھرتی تھی اور اب اس کو کینسر نکال کے رکھ دیا چھوٹے سرکاری اسپتال والوں نے. ارے نورو، تمہیں پتہ ہے شوکت خانم کا؟ ہاں چمکیلو، میں سب جانتی ہوں. یہ کراچی جانا پڑے گا ہم کو، وہاں شوکت خانم کینسر کا بڑا ہسپتال ہے، وہاں تمہارے نیٹ ٹیسٹ کریں گے اور وہ بھی فری میں، ساری رپورٹیں نکالیں گے، پھر دیکھنا. یہ کہتے ہی نورو بہن چمکیلو کو ایمبولینس پر شوکت خانم ہسپتال لے جاتی ہے. شوکت خانم ہسپتال میں ڈاکٹر گوگو چمکیلو کا علاج کرتے ہیں. جیسے ہی وہ کمرے میں آتے ہیں، نورو بہن سے کہتے ہیں رپورٹیں دکھاؤ پرانی چمکیلو کی.
रिपोर्टें देखने के बाद डॉक्टर गोगो ने कहा, चमकीलो बहन, तुम्हारे फिर से टेस्ट होंगे। जैसे ही नई रिपोर्ट आती है डॉक्टर गोगो खुशखबरी देते हैं, अरे पता नहीं कहाँ तुम लोगों ने टेस्ट करा लिए थे, चमकीलो को कोई कैंसर वैंसर नहीं है। ये कहते ही शौकत खानम से चमकीलो को नूरी के साथ घर भेज दिया जाता है। अब तो चमकीलो की खुशी देखने वाली थी। पूरे जंगल में चमकीलो की खैरियत की खबरें पहुंच चुकी थीं। अरे नूरी बहन, तेरा भला हो, तू कैसे अच्छे डॉक्टर के पास ले गई थी। ये गोगो जो है ना, इसकी उम्र लंबी हो, इसने तो मेरी सारी बीमारियां एक टीके में ख़त्म कर दी। इतने में गोरी और कालू मियाँ आ जाते हैं। चमकीलो का चमकता चेहरा देखते हैं और खुशी की लहर घूम उठती है। अरे चमकीलो, क्या खबर सुन ली आए है, कैंसर को तुम मारो गोली। कालू मियाँ, अब तो मैं फटाफट ठीक हो गई हूँ। देखो तो सही कैसे मोटी ताज़ी होके आई हूँ एक ही टीके में। गोरी बहन कहती है, अरे नूरी का आना तो बड़ा अच्छा साबित हुआ, जंगल की रौनकें बहाल हो गई। अरे चमकीलो, तेरे बगैर हम कैसे रहते इस जंगल में, बेरौनक वीरान हो जाना था जंगल ने तो। कालू मियाँ, कोई रसगुल्ले लाओ, जंगल में रसगुल्लों की पार्टी करते हैं, सबको खुशी की खबर सुनाओ, चमकीलो ठीक हो गई।